अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। सुबह ही सुबह आपका और हमारा साथ और बहुत से इंटरेस्टिंग न्यूज़ के साथ हम रोज़ाना आपके साथ आते हैं और बहुत से इंटरेस्टिंग टॉपिक पर, इश्यूज़ पर हम डिस्कशन करते हैं। लेकिन आज जिस बात से हम अपने प्रोग्राम का स्टार्ट करने जा रहे हैं वो ये है कि फ़लस्तीन और इज़राइल की जंग सबको पता है, हर कोई इसमें अपना हिस्सा डाल रहा है, हर कोई अपने तौर पर जितनी मुज़ाहमत कर सकता है जो फ़लस्तीनियों पर जुल्म और सितम ढाए जा रहे हैं। लेकिन हमारी जो क्रिकेट टीम है उन्होंने क्या शानदार, मैं पूरी दुनिया को एक लाउड एंड क्लियर जो मैसेज दिया है, विदाउट एनी एक्सप्लेनेशन, विदाउट एनी वर्ड्स, उन्होंने अपना जो एक्स अकाउंट्स हैं उन पर अपना जो फ़लस्तीन का परचम है वो ऑल टुगेदर। अच्छा, हमारी टीम ने ग्राउंड में शायद हमारा दिल जीता या ना जीता हो, लेकिन फ़लस्तीन वाले मामले पे पूरी ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि फ़िज़ा मुस्लिम उम्मा का भी दिल जीत लिया है हमारी पाकिस्तानी टीम ने। तो ये एक शानदार रिवायत कायम की है हमारी टीम ने और फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती करके, और इसमें कोई शक नहीं है, आपका एक डिसेंट तरीका होता है। अब वो टाइम चला गया है जब सड़कें बंद की जाती थी और अपने ही लोगों को तंग किया जाता था। तो ये एक डिसेंट तरीका है अपनी सॉलिडेरिटी शो करने का अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ, और ना सिर्फ पाकिस्तान, ना सिर्फ मुसलमान, बल्कि दुनिया भर में जितने भी लोग हैं जिनके ज़मीर ज़िंदा हैं, वो फ़लस्तीन वाले मामले पर इज़राइल की ना सिर्फ मज़म्मत कर रहे हैं। लंदन में, न्यूयॉर्क में, किन किन अहम जो दुनिया के बड़े तरीन ममालिक हैं, लाखों की तादाद में लोग इनके हक़ के लिए बाहर निकले, प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। और जो हमारी क्रिकेट टीम ने, देखिए हमारे जो क्रिकेटर्स हैं ना वो इंटरनेशनल स्टार्स हैं। जब कोई इंटरनेशनल स्टार होता है तो मतलब उसकी आवाज़, उसकी एक एक एक्टिविटी, हर चीज़ मॉनिटर हो रही होती है। तो फिर जाहिर है कि अगर हमारी पूरी क्रिकेट टीम ने अपने जो डीपी है उसको फ़लस्तीनी परचम लगा दिया है और उसके बाद विदाउट एनी वर्ड्स उन्होंने बिल्कुल एक यकमुश्त एक मैसेज दिया है कि हम फ़लस्तीन के मामले पर हम उनके साथ हैं। आई वाज सो इम्प्रेस्ड कि अब मैं ब्रांड तो नहीं नाम ले सकती, मेकअप ब्रांड है, मेकअप लाइन है, बहुत ही फेमस है, और उसकी जो ऑनर है हुदा ब्यूटी, आई मीन यहाँ तक उसके प्रोडक्ट्स पाकिस्तान में कैसे यूज़ होते हैं, फिर इंटरनेशनली कितनी रिनाउंड है। लेकिन उन्होंने क्या खूबसूरत स्टैंस लिया है, उन्होंने स्टैंस ये लिया, उन्होंने कहा मैं अपनी प्रोडक्ट्स जो हैं वो इसराइल में नहीं भेजूंगी। अब देखिए ये भी एक मुनफरिद और बड़ा खूबसूरत, बड़ा ग्रेसफुल तरीका है एहतजाज करने का। अच्छा, वो मुस्लिम नहीं है, हमारे खिलाड़ियों ने जिस तरीके से सबने एक एट ए टाइम जिस तरह अपनी डीपी चेंज करके अपनी तस्वीर की जगह फ़लस्तीन का झंडा लगाकर अपनी डीपी पर, और रिजवान ने तो आपको पता है जब मैन ऑफ द मैच बने थे उन्होंने अपनी ट्रॉफी को भी जो है वो तमाम मजलूम जो फ़लस्तीनी बहन भाई उनके नाम किया था, जिसके बाद बड़ा वावेला मचाया गया था इसकी जानिब से, इंडियन मीडिया की जानिब से। खैर एनीवेज दैट्स अनदर डिबेट। लेकिन अभी जितनी खूबसूरत तरीके से ये कहा गया है कि एक फ्लैग्स लगाकर और एक बड़ा, यानी कि मुझे तो बहुत अच्छा तरीका है और पूरी दुनिया में इसको सराहा जा रहा है। अच्छा, फ़लस्तीन वाले मामले पर भी हम तफसीलन बात करेंगे, अभी हाइलाइट्स की जानिब बढ़ना है, हाइलाइट्स पर चलते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला, क्या प्रैक्टिस सेशन में टीम ने कमजोरियों पर काबू पा लिया? आलमी रहनुमाओं को सियासत निगल गई, फनकार बरादरी अहले गजा की आवाज बन गई। 28 रोज के बाद डॉलर और सोने की कीमतों में इजाफा, आलमी मंडी में तेल महंगा, क्या ये खुशियां आर्ज़ी थी? ब्रेस्ट कैंसर पाकिस्तान में शरह अमवा, जनूबी एशिया में सबसे ज्यादा, वजूहात क्या हैं? और आपकी मुलाकात कराएंगे औलाद के सताए अजनबी बुजुर्गों को मां बनकर संभालने वाले पाकिस्तानी से। तो जनाब ये थी हमारी हाइलाइट्स, और ख़ास तौर पे जिस तरह हमने पहले भी बात की थी फ़लस्तीन वाले मामला हो, और ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि पूरी दुनिया इस वक्त जो है ना एक लड़ी में परो गई है, बल्कि दो डिवीज़न में इस मुनकसिम नज़र आ रही है ना दुनिया। एक फ़लस्तीन का मामला है और कुछ लोग वो जिनके ज़मीर ज़िंदा हैं, जो लोग दर्द दिल रखते हैं, वो फ़लस्तीनियों के साथ हैं बगैर किसी मजहब के। राइट एंड रॉन्ग में भी कुछ लोग रॉन्ग के साथ स्टैंड कर रहे हैं और कुछ लोग राइट के साथ स्टैंड कर रहे हैं। सिर्फ इतनी सी डिवीजन है, आपको सिर्फ ये डिफरेंशिएट करना है कि राइट एंड रॉन्ग। इतने दहाइयों से
جو ظلم برداشت کر رہے ہیں، جب انہوں نے اپنا جو آگے سے ریٹیلیشن کیا ہے تو وہ مظلوم آج ظالم بن گئے ہیں. آج وہ تمام لوگ جو کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ان کو اسرائیل کے وہ ظلم و ستم پچھلی دہائیوں سے تو نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن جب فلسطینیوں کی جانب سے، حماس کی جانب سے ریٹیلیٹ کیا گیا ہے تو اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے. اٹس جسٹ لائک اے ڈیول کوڈ. خیر اینی ویز آگے ہم اب ذرا کرکٹ کی بات کر لیتے ہیں. کرکٹ میں جناب کل پاکستان کا اور آسٹریلیا کا ٹاکرا ہونے جا رہا ہے، اور ہماری تو دعا بھی ہے، دعا کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی ٹیم سے التجا ہے کہ یار اس دفعہ بھارت والے معاملے پہ ہمیں مایوس نہ کرنا. اس دفعہ ذرا ہمارے کیونکہ پہلے دل بہت زیادہ دکھی ہیں اپنے ٹیم کی پرفارمنس کو لے کر، تو اب لیٹ سی دیکھتے ہیں آسٹریلیا میں پاکستان کیا کرتا ہے، کیا گل کھلاتا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے جو کرکٹرز ہیں وہ بیمار بہت زیادہ ہو رہے ہیں. کل بھی ہم نے یہ کیا تھا سٹوری، پہلے شاہین آفریدی بخار میں مبتلا ہوئے، پھر اسامہ میر جو ہیں ان کو فیور ہوا. اب پتہ چل رہا ہے کہ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ نظر لگ گئی ہے. نظر تو تب لگتی ہے کہ جب کوئی پرفارمنس بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہوتی ہے، لیکن عبداللہ شفیق بیمار ہو رہے ہیں. تو اب اگر یہ ہمارے بیٹرز، ہمارے جو بالرز ہیں، یہ اگر بیمار ہوتے رہیں گے تو پھر ورلڈ کپ میں تو بڑا مشکلات کا سامنا ہوگا. اور آسٹریلیا کو بھی آپ کوئی ہلکی ٹیم نہ سمجھیں. ٹھیک ہے آسٹریلیا کا بھی اپسیٹ کر دیا ساؤتھ افریقہ نے، لیکن اس کے باوجود بھی آسٹریلیا از اے ویری اسٹرانگ ٹیم. اور اصل چیز یہ ہے کہ ٹھیک ہے اگر بیمار ہوتے ہیں تو چاہیے بیک اپ ہوتا ہے. ہمارے پاس بیک اپ ہی موجود نہیں ہے، بیک اپ ہی موجود نہیں ہے. اسی پر بات کریں گے. سابق کرکٹر اظہر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اظہر خان صاحب بہت شکریہ، ویلکم ٹو نیوز مارننگ. سر بتائیے گا کل آسٹریلیا کے ساتھ میچ ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے جس طرح بھارت کے ہاتھوں ہمیں بدترین شکست ہوئی، اب آپ کو لگتا ہے آسٹریلیا جیسی ٹیم کا مقابلہ کرنے کے لیے، جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے تو کھلاڑی کچھ انجرڈ ہیں، کچھ بیمار ہو رہے ہیں، تو اس ساری سچویشن میں کیا دیکھ رہے ہیں، کل کا میچ کیسا ہوگا؟ بہت شکریہ. میرا خیال ہے جی کہ کیونکہ یہ ایک نیا وینیو ہے، بنگلور میں یہ میچ ہے، اور پاکستان کی ٹیم اور دونوں آسٹریلیا پہنچ چکی ہیں. پچ کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا کیونکہ میں بہت دور ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس کی جو کنڈیشن ہوگی، کیا وہ سیمرز کو ہیلپ کرے گی، اسپنرز کو ہیلپ کرے گی، جب تک میچ شروع نہیں ہوتا اور دیکھ نہیں سکتے اس کے کہنے کے اس کے مطابق اس کا اندازہ لگانا مشکل ہوگا. بٹ فرام مائی پوائنٹ آف ویو، جو آپ نے ابھی بات کی کہ آسٹریلیا جو ہے نا وہ ایک میچ جیتنے کے بعد نا اس نے کم بیک کیا ہے. پاکستان نے 3 میچز میں 2 میچز جیتے ہوئے ہیں، تو پروبیبلی یہ میچ جو ہے نا جی یہ بڑا میچ اور نروز ہوگا. کیونکہ آسٹریلیا جو ہے نا جب بھی وہ ایسی کنڈیشن میں جب وہ ڈاؤن ہونا، جب وہ کھیلنے کے لیے آتے ہو تو بہت زیادہ ان میں انرجی ہوتی ہے، ان میں بڑا ایک انٹینٹ ہوتا ہے. تو آئی تھنک کہ پاکستان کی ٹیم کے لیے اب ضروری یہی ہے کہ وہ کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ میں حد درجے کے انتہا تک وہ جو ہے نا ان کو پرفارم کرنا پڑے گا. اس میں مارجن آف ایرر بہت کم ہے، اور اگر کہیں خدا نہ خواستہ پاکستان یہ کمزور میچ کھیلا تو پھر آنے والے میچز میں پاکستان کے لیے بہت مشکلات پیش آ سکتی ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تینوں اپنے جو فیکٹرز میں بڑا اچھا پرفارم کرنا پڑے گا، لیکن اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ہمارے ہر میچ میں کوئی ایک کھلاڑی جو ہے وہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری پرفارم کرتا ہے، 1-2، تو پھر جا کر ہم میچ جیتے ہیں. شری لنکا والے میچ کی مثال ہمارے سامنے ہے، نیدرلینڈز، ہاں وہ ایک ٹیم سنک ہوتی نظر نہیں آ رہی. اور انڈیا کے میچ میں تو یہ ہم نے دیکھ لیا، بابر اعظم آؤٹ ہوئے، باقی ساری ٹیم ساتھ ہی آؤٹ ہو گئی. تو آسٹریلیا کے لیے بھی پھر ہماری یہی اسٹریٹجی ہوگی کہ somebody have to perform, otherwise as a team تو ہم فیل ہیں. نہیں بالکل آپ نے ٹھیک کہا. نو اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی لائک دس. کیونکہ پاکستان کی ٹیم کو یکجا ہو کے کھیلنا پڑے گا. اوپر کے 3-4 بیٹسمین جو ہیں ان کو کنسسٹنٹلی پرفارم کرنا پڑے گا. اور سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم جب ہر بار بابر پر ہی بینک کرتے ہیں تو بھئی آپ کے تو مڈل آرڈر میں بھی بیٹسمین موجود ہیں، اپر آرڈر میں جی بالکل. تو اس کے لیے مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ پاکستان کی ٹیم میں ایک کوئی یکجہت ہونے کھیلنے کی ایک تمنا، لگن، جدوجہد کرنے کی ایک تمنا جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. اور خاص طور پر جب آپ کے اوپنرز اچھا پرفارم نہ کر رہے ہوں تو پھر آپ کے مڈل آرڈر پر بہت پریشر ہو جاتا ہے. آپ دنیا کی کرکٹ دیکھیں، کل نیوزی لینڈ نے کس طرح زبردست طریقے سے افغانستان حالانکہ ایک میچ جیت کر آئی ہوئی تھی کو ہرایا تھا، ڈیفینڈنگ چیمپئن تھے، مگر کس طرح انہوں نے ہرائی. اس لیے ہمیں نا
जो कंडीशंस है उनको मद्देनजर रखते हुए आप देखें ना, अगर हम ये कहेंगे कि टॉस हार गए तो उन्होंने हमें बैटिंग करा दी या हमने बैटिंग नहीं, नो, टॉस इज नॉट इन योर कंट्रोल, इसमें कोई भी टीम जीत सकती है। लेकिन सर इन सारी चीजों में अगर इसको समराइज करें तो हमें एक चीज नजर आती है, वो कैप्टेंसी की नाअहली नजर आती है। बाबर आजम की कैप्टेंसी को लेकर एक तो उनकी स्ट्रेटजी हमें कोई नज़र नहीं आती कि प्लान्स क्या हैं, क्या प्लानिंग के साथ ग्राउंड पे उतरते हैं, एंड सेकंड थिंग सर इसका उल्टा असर ये हो रहा है कि उनकी जो अपनी परफॉर्मेंस है वो भी कहीं ना कहीं डैमेज हो रही है। देखिए जी, जब भी आप वर्ल्ड कप में जाते हैं ना तो हर मैच अहमियत का हामिल होता है। अब बाबर आजम की जो आपने बात की है कि उनके माइंड में उनकी एज ए बैटर वो परफॉर्म करने की बिल्कुल सलाहियत रखते हैं, उनमें क्वालिटी भी है, क्या एज ए कैप्टन वो पाकिस्तान की टीम को सही लीड कर रहे हैं। अब जहाँ पर भी डिसीजन मेकिंग होती है ना, वहाँ पर प्लान ए होता है, अगर प्लान बी ए फेल हो तो यू इमीडिएटली गो इनटू द प्लान बी। तो क्या प्लान बी आपकी कैप्टन के पास है, वो इंस्टेंटली उसको फील्ड में डिसीजन लेना पड़ता है, वो जाके ड्रेसिंग रूम में कोई कोचेस से डिस्कस नहीं कर सकता। तो आई थिंक कि बाबर आजम हैज टू परफॉर्म अप फ्रंट और उनको एज ए लीडर ना बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के डिसीजन लेने पड़ेंगे। और ऑस्ट्रेलिया की टीम में आपको बताऊं कि जब वो नीचे से ऊपर आती है ना तो बड़ी वो डेंजरस बन जाती है, उनका माइंडसेट जो बहुत पॉजिटिव हो जाता है। पाकिस्तान के पास बॉलिंग अटैक अच्छा है, हमारे पास स्पिनर्स भी हैं। आप देखना है कि उसामा मीर खेलता है या शादाब खान खेलता है, क्योंकि इन दोनों में जो टाई है वो ये है कि अगर राइट आर्म लेग स्पिनर आपका खेलता है तो फिर उसमें से कौन लड़का जो है परफॉर्म करने के काबिल है। शादाब इज स्ट्रगलिंग, ही इज नॉट इन फॉर्म, ही इज नॉट बॉलिंग अकॉर्डिंग टू द प्लान। तो मेरा ख्याल है कि उसामा मीर को इनको चांस देना चाहिए, एक नया फ्रेश माइंड और विद लॉट ऑफ व्हील एंड गाइल जो है ना वो आकर बॉलिंग करे, राइट आर्म लेग स्पिनर ऑलवेज विकेट टेकिंग ऑप्शन। तो मुझे ये लगता है कि इनको अगर चेंज करनी है ना तो उसामा मीर को जरूर अब चांस देना चाहिए, ज्यादा शादाब पर जो है ना वो मुनहसर नहीं करना चाहिए। इसके अलावा क्या चेंजेस रिकमेंड करेंगे आपके होनी चाहिए, क्योंकि अब्दुल्ला शफीक का पता चल रहा है कि वो बीमार हैं, तो फिर क्या उनको वापस किसको लाया जा सकता है? क्या होगा साउथ शकील को देखिए, हमारे पास जो जितने भी बैटर्स हैं वो कोई इस तरह से नहीं है जो कि पहले वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग्स बना चुके हैं। इवन अब्दुल्ला ये उनका डेब्यू था जिसमें उन्होंने सेंचुरी स्कोर की थी। नहीं, बिल्कुल ये बात ठीक है, मगर अब्दुल्ला शफीक को कल हमने देखा कि जब पाकिस्तान का प्रैक्टिस सेशन जब दोबारा शुरू हुआ था तो अब्दुल्ला शफीक प्रैक्टिस कर रहे थे, बैटिंग भी कर रहे थे। तो आई होप सो कि वो इंशाल्लाह फिट हो जाएंगे, क्योंकि उनका फिट होना बड़ा ज़रूरी है। जैसा आपने बताया उन्होंने अपने वर्ल्ड कप डेब्यू पर 100 किया है और सेंचुरी मारी है, मैन इन फॉर्म है और बहुत अच्छी टेक्निक के साथ खेलते हैं। उनका टीम में इस वक्त थोड़ा ज़रूरी है। तो अगर ऐसा कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसा फिटनेस प्रॉब्लम होता है तो पाकिस्तान के लिए बहुत सारी मुश्किलात आ सकती हैं, क्योंकि फ़खर जमान आपके फॉर्म में नहीं है, इमामुल हक इज ऑल्सो नॉट परफॉर्मिंग वेल। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर जो है ओपनर के बाद से मिडिल ऑर्डर पे है और बाबर और रिजवान पर ही आप अजहर खान साहब हम करें क्या? हमारा कोई बेटर अब्दुल्ला हमारे पास चले, वो तो अब ठीक होके वापस आ गए हैं। आप फॉर्म में हमें नज़र कोई नहीं आ रहा, शादाब हमें फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे, पहले तो शाहीन भी हमें फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन लास्ट मैच में कोई उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है। फिर फ़खर हमारे पास फॉर्म में नहीं है। बाबर को बार बार कहा जा रहा था कि वो कैप्टन और बैटिंग दोनों का प्रेशर ले रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस डैमेज हो रही है। हम बगैर परफॉर्मेंस के फिर वर्ल्ड कप खेलने आ गए? नहीं, देखिए ये बात नहीं है। आपके लड़कों ने 345 रन किए ना अगेंस्ट श्रीलंका, वो वर्ल्ड कप का वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो क्रिएट किया। ये नहीं है कि हम परफॉर्म नहीं कर सकते या नहीं कर रहे, हम परफॉर्म भी कर सकते हैं, हम परफॉर्म किया भी है, 2 मैच भी जीते हैं, नथिंग हैज लॉस्ट अप टिल नाउ। मगर ये है कि ये मैच जो है ना इसकी अपनी अहमियत है, इसलिए है कि ये ऑस्ट्रेलिया के पास फास्ट बॉलिंग है, उनके जो स्पिनर्स हैं वो ज्यादा कामयाब नहीं है। जैम्पा जो है वो बहुत बैड बॉलिंग भी करते हैं, मगर पिछले मैच में उन्होंने अच्छी बॉलिंग की। मैक्सवेल जो है वो ही इज नॉट अ रेगुलर बॉलर, मगर वो 10 ओवर अब कर रहे हैं और 10 ओवर में 34 या 35 रन दे रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि उनका बैंक जो है वो रिलाई जो कर रहे हैं वो अपने फास्ट बॉलर पर कर रहे हैं। अब हमारे बैट्समैन को ये चीज चाहिए कि अगर देखें कंडीशन जो है ना, अगर आप टॉस जीत कर बैटिंग नहीं करते तो शाम को मैं समझता हूँ आर्टिफिशियल लाइट्स के अंदर गेंद जो है वो स्विंग भी करता है, स्विंग भी करता है और थोड़ा सा पेस भी। अच्छा सर, लास्टली ये बताइएगा, कल का मैच होने जा रहा है, प्रिडिक्ट क्या करेंगे ऑस्ट्रेलिया की टीम को सामने रखते हुए पाकिस्तान की, क्या लग क्या रहा है आपको?
میں یہی کہوں گا کہ ون ڈے کرکٹ از اے گیم آف گلوریس انسرٹنٹیز. اس کے بارے میں حتمی طور پر آپ کوئی بھی پریڈکشن نہیں کر سکتے. ہاں آپ نے آن دا گیون ڈے اچھی فیلڈنگ کی, اچھی بالنگ کی, اچھی بیٹنگ کی تو ریزلٹ آپ کی فیور میں آ جاتا ہے. اگر ان تینوں ڈپارٹمنٹ میں آپ نے کسی ایک میں کم پرفارمنس دی تو یہ مشکلات ضرور لا سکتا ہے. بٹ مائی وش اینڈ مائی تمنا اینڈ مائی ہول ہارٹیڈنیسلی آئی پرے فار دی سکسیس آف پاکستان ٹیم کہ اللہ کرے کہ پاکستان یہ میچ جیت کر اپنا سفر جو ہے وہ آگے کی جانب بڑھائے ورلڈ کپ میں. رائٹ بالکل. بہت شکریہ. سابق کرکٹر اظہر خان ہمارے ساتھ موجود تھے اور ایکسپلین اپنی دے رہے تھے. اب لیٹس سی. اچھا لاسٹلی آپ بھی پریڈکٹ کریں, کیا آپ کو لگتا ہے پاکستان جیت جائے گا؟ ہم ہر کسی سے میچ جیت سکتے ہیں لیکن ایوری ٹائم وی آر ان دا گراؤنڈ انڈیا کے ساتھ آئی تھنک سو کہ ہم ہاریں گے کیونکہ ہم بہت زیادہ پریشر لے رہے ہیں. نہیں ایسی بات نہ کریں, امید پہ دنیا قائم ہے اور امید جو ہے رکھنی چاہیے. نا امیدی ویسے کفر ہے. آئی ریلی ہوپ سو کہ جب سیمی فائنل میں ہم گراؤنڈ میں اتریں تو پھر انڈیا کا کانفیڈنس ضرور شیک ہو ہماری پرفارمنس دیکھ کر. اینی ویز وی ہیو ٹو گو آن اے بریک. بریک کے بعد خوش آمدید. اور اس وقت جو غزہ پٹی کے اندر صورتحال ہے جس پر سچویشن تو کچھ اس طرح سے ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہ جن کے اندر پہلے بھی ہم نے پروگرام کے آغاز میں بات کی, جن میں تھوڑی بہت بھی انسانیت زندہ ہے نا, وہ اس چیز کو کنڈیم کر رہے ہیں اور پھر اس کا کسی رنگ, نسل, کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ what is wrong and what is right. تو جن کو پتہ ہے کہ جس طرح سے فلسطینیوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے اور گزشتہ رات جس طرح سے اٹیک کیا گیا ہاسپٹل میں اور وہاں پر لوگ پناہ گزین تھے, 800 سے زائد لوگ شہید ہو گئے ہیں اور اس کے بعد کرسچن ہاسپٹل تھا. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ یہ حماس کی جانب سے کیا گیا ہے. ایک طرف تو یہ کہانی رہی اور بعد میں انہوں نے اپنے ٹویٹس خود ہی ڈیلیٹ کیے جب پوری دنیا کی جانب سے کنڈیم کیا گیا اور ایک بڑا شور مچایا گیا کہ کیا اسرائیل کی جانب سے حرکت کی گئی ہے اور الزام حماس پہ لگایا جا رہا ہے. اس کے بعد ان کے ٹویٹس ڈیلیٹ کیے گئے اور یہ سب کچھ ہوا. پھر کل جو بائیڈن جو پہنچے ہیں امریکن پریزیڈنٹ, وہ نیتن یاہو سے ملاقات کے لیے پہنچے ہیں اور وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی ہے اور کہا گیا ہے کہ پوری سپورٹ دیں گے, جہاز دیں گے اور جو بھی اسلحہ چاہیے وہ دیں گے. اور جب فارن منسٹر آتے ہیں سرزمین پر اسرائیل کی, امریکن فارن منسٹر, تو وہ کہتے ہیں کہ میں ایز اے فارن منسٹر نہیں, ایز اے جوئش یہاں پر آیا ہوں. اب یہی دیکھیں کہ مسئلہ یہی ہے کہ کس طرح یہ لوگ خود کو ایکسپوز کر رہے ہیں. عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں کو تو چھوڑیں, امریکہ جو کہ بہت ہیومن رائٹس کا چیمپئن بنتا ہے, تو اس سارے معاملے کے اندر جو کہ ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کا معاملہ ہے, یہ کوئی فلسطین, اسرائیل, کوئی مسلم اور کفار کی کوئی اس طرح وہ والا معاملہ نہیں ہے. یہ تو انسانی ہمدردی ہے. معصوم بچے چاہے ان کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو, کسی بھی رنگ سے ہو, کسی بھی نسل سے ہو, ان کی جس طریقے سے, میں تو پہلے دن سے بات کر رہا ہوں, جینوسائیڈ ہے, ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے پیلسٹینین پیپل کی. ایک بھی حماس کا فریڈم فائٹر جو ہے اس کی شہادت کی اطلاع نہیں آئی, اس کے زخمی ہونے کی. روزانہ واقعات بے شمار سوشل میڈیا آپ کھنگال کے دیکھ لیں, معصوم بچے ہیں, کس طریقے سے نہتی خواتین ہیں, بزرگ لوگ ہیں, روزانہ کی تعداد میں جن کے جنازے اٹھ رہے ہیں اور اس طرح بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے جیسے شاید یہ کوئی انسان نہیں ہے, یہ کیڑے مکوڑے ہیں. اچھا اس پر آپ یہ دیکھیے جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اس پہ ہم آپ بات کر رہے ہیں, کنڈیم کر رہے ہیں, لیکن جو باقی ہمارے جو مسلم ممالک ہیں, جو OIC کی جانب سے ایک اعلامیہ ضرور آیا ہے کہ ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں, اس مسئلے کا حل, یہ اعلامیہ ہے جی, یہ کل کی خبر چل رہی ہے, بس اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اس سے زیادہ اپنے فلسطینی مسلم بہن بھائیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ہمارے آرٹسٹ وہ الگ طریقے سے اپنا جو ہمدردی ہے فلسطینیوں کے ساتھ وہ ایکسپوز کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد ہر طبقہ فکر کے لوگ جو ہے نا اس چیز کو کنڈیم کر رہے ہیں. تو اسی آپ کو پتہ ہے کہ یہی جو صورتحال ہے اس وقت فلسطین میں, اور جس طرح سے اسرائیل معصوم قاتل بنا ہوا ہے معصوم بچوں کا, اور اس کے بعد اب ہمارا اور آپ کا فرض بنتا ہے کہ جس طرح سے کیمپین چل رہی ہے جو اسرائیلی برانڈز ہیں ان کے بائیکاٹ کی, تو ضرور پریشرائز کرنا چاہیے. اسی ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے سیکرٹری جنرل انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمیشن ڈاکٹر ندیم عابد ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ویلکم ٹو نیوز مارننگ. آپ تو خود ہیومن رائٹس کمیشن کی سیکرٹری جنرل ہیں,
ہیومن رائٹ کمیشن اس سارے معاملے کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ مذہب، رنگ، نسل سب کچھ چھوڑ دیں کہ کیا دونوں میں متنازع کیا ہے؟ جو معصوم بچوں کے ساتھ، جو عورتوں کے ساتھ، جو نہتے لوگوں پر جس طرح سے ٹارگٹ کیا گیا ایک ہاسپٹل کے اندر جو پناہ لے رہے تھے، جو جنگ کے بھی اصولوں کے خلاف ہوا ہے۔ سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے دعوت دی۔ دیکھیں، سب سے بڑی بات تو یہ ہے جو آپ نے ابھی فرمایا، بالکل صحیح فرمایا کہ مسلم ورلڈ میں جتنی جو آواز اٹھنی چاہیے، جو سپورٹ اٹھنی چاہیے، جو فزیکل اور لاجیکل سپورٹ دینی چاہیے پیلسٹینینز کو، وہ مسلم ورلڈ سے نہیں ملی۔ اٹس ویری ویری انفارچونیٹ۔ اور دوسری بات آپ نے فرمایا امریکہ کے بارے میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ امریکہ کلیم تو کرتا ہے کہ ہم دنیا میں سب سے بڑے ہیومن رائٹس کے چیمپئن ہیں، لیکن دنیا میں سب سے بڑے ہیومن رائٹس کے وائلیٹر بھی امریکہ ہی ہے۔ ویری انفارچونیٹ۔ سو اب پرابلم یہ نہیں ہے کہ امریکہ یا اسرائیل یہ کیوں کر رہے ہیں، ہمیں تھوڑا سا ریئلسٹک ہو کے بھی سوچنا ہے۔ ریئلسٹک اپروچ یہ ہے کہ دیکھیے، مسلم ورلڈ سے جس طرح آپ نے فرمایا کہ سوائے اسٹیٹمنٹس دینے کے اور کسی قسم کی کوئی فزیکل سپورٹ فلسطین کی نہیں کی گئی، مذمت تو سب نے کی، مرمت کسی نے نہیں کی۔ اس وقت مذمت کی ضرورت نہیں، اس وقت مرمت کی ضرورت ہے، اور وہ مرمت 57 جو اسلامی ملک ہیں وہ نہیں کر پا رہے ہیں۔ مجھے یہ بھی معلوم ہے اور آپ سب کو بھی معلوم ہے کہ سعودی عربیہ میں غالباً 40 کے 45 ممالک کی ایک فوج کریٹ کی گئی ہے، جس کے کمانڈر ان چیف کروڑوں روپیہ مہینہ ان کو تنخواہ دی گئی ہے، جنرل راحیل الشریف۔ اس فوج کا مقصد صرف رائل فیملی کو ہی پروٹیکشن دینا ہے، یا اس کا مقصد واقعی اسلامی ممالک کی ایک جوائنٹ آرمی کریٹ کرنا ہے؟ اگر ایسا ہی کوئی کام ہوتا تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے اچھا ایک اقدام ہوتا۔ اور دوسری بات آپ نے پوچھی انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کی۔ دیکھیں، ہمارے پاس انفورسمنٹ اتھارٹی نہیں ہے، جس طرح یونائٹڈ نیشنز کے پاس انفورسمنٹ اتھارٹی بھی ہے، لیکن یونائٹڈ نیشنز بھی اس قدر معذور ہے اس ساری سچویشن میں کہ وہ بھی سوائے اسٹیٹمنٹ کے کچھ نہیں کر سکتے جب تک کہ جو یونائٹڈ نیشنز کے ممبر ممالک اس کے پیچھے کھڑے نہ ہوں۔ بدقسمتی اب دیکھیے کہ سیکیورٹی کے 10 جو نان پرماننٹ ممبر ہیں اس میں ایک مسلمان ملک بھی ہے، اور وہ کوئی اور نہیں، یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے۔ یونائٹڈ عرب ایمریٹس اس سارے واقعے میں بالکل خاموش بیٹھا ہے۔ اب اسرائیل کے ساتھ جن مسلم ممالک نے، جن عرب ممالک نے تعلقات قائم کیے، کیا ان کا یہ فرض نہیں بنتا تھا کہ چلیں عارضی طور پہ ہی صحیح اپنے ایمبیسڈرز کو فوری طور پہ وہاں سے واپس بلاتے اور ڈپلومیٹیکلی پریشر ڈالنے کی کوشش کرتے؟ ان میں سے کسی ملک نے اس فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ سوائے اسٹیٹمنٹ دینے کے اور کوئی یکجہتی نہیں کی۔ ویری انفارچونیٹ۔ اور جب تک اسلامک ورلڈ 57 اسلامک کنٹریز 1.5 بلین مسلمز ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے نہیں ہوں گے، اس وقت تک نہ فلسطین کے مسئلے کا کوئی حل ہوگا انفارچونیٹلی، اور نہ کشمیر کے مسئلے کا کوئی حل ہوگا۔ تو ڈاکٹر ندیم صاحب، پھر اب آپ اس کا سلوشن کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس کا انجام آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جنگ مزید خدا نہ خواستہ بڑھ سکتی ہے، یا پھر اب اسلامک کنٹریز ایک ڈیسنٹ وے کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ مذمت از ناٹ انف، کوئی شک نہیں ہے، مرمت تک کی بات ہے۔ مرمت سے مراد کیا ہے؟ کہ چڑھائی کر دے اسرائیل پر؟ کیا اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ یا ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کیا جائے، ان کے جو ایمبیسیڈرز ہیں ان کو بے دخل کیا جائے؟ ڈیسنٹ اور گریسفل طریقہ کیا ہونا چاہیے سارے معاملے پر؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں جنگ کا کسی بھی صورت میں قائل نہیں۔ میں ایک پیس ایکٹیوسٹ ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ پیسفلی تمام مسائل کا حل نکل سکتا ہے اور نکالنا چاہیے، لیکن جب پیس کا راستہ بالکل بند ہو جائے، جب مذمت کے سٹیٹمنٹس کے ساتھ مسئلہ حل نہیں ہوتا، تو مرمت کا مسئلہ ایک اڈاپٹ کرنا پڑے گا، اس لیے کہ دشمن آپ پہ ہر وقت بمبارڈمنٹ کرتا ہے۔ جیسا آپ نے ابھی فرمایا کہ ایک ہسپتال میں انہوں نے اٹیک کر کے 500-600 انکلوڈنگ بچوں اور عورتوں اور بیماروں اور زخمیوں تک کو شہید کر دیا، تو پھر کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ اور دیکھیے، اس میں جب تک اس کے 3 طرف، اسرائیل کے 3 طرف اسلامک کنٹریز ہیں، اور طاقتور اسلامک کنٹریز ہیں جن کے پاس افواج ہیں، جن کے پاس جذبہ بھی ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے اس میں ول نہیں ہے۔
سو جب تک کہ ان کی ول پاور نہیں ہوگی اس وقت تک آپ اسرائیل کے خلاف انفارچونیٹلی کچھ نہیں کر سکتے. اور میں آپ کو اور آپ کے آڈینس کو یاد کرواتا چلوں کہ 1973 میں جب عرب میں وار ہوئی تھی اسرائیل کے ساتھ اور ایجپٹ نے بہت زیادہ ایڈوانسز شروع کر دیے تھے ڈیزرٹ کے تھرو اور اسرائیل کی طرف, تو ایجپٹ کو ہرانے والا اسرائیل نہیں تھا. ایجپٹ کو ہرانے والے اسلامی ممالک ہی تھے جو ایجپٹ کے خلاف اسرائیل کے پاس ان کی جاسوسی اور ان کی انفارمیشن شیئر کرتے رہے. سو جب تک کہ یہ مسلمان ممالک کے اندر یونٹی پیدا نہیں ہوگی, اپنی اخلاقی مذہبی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہوگا, اس وقت تک یہ مسئلہ حل کرنا بڑا مشکل ہے. سر یہ دیکھیں نا کہ وہ اگر ان کی باتیں نہیں مانیں گے تو وہ پولیٹیکل لیڈر بن کیسے سکیں گے, ایک کنٹری کو رول کیسے کر سکیں گے؟ انہی کی مرہون منت تو وہ اس جگہ پر پہنچتے ہیں, تو پھر جو جس جگہ پر پہنچاتا ہے اسی پر آپ کیسے اس کے خلاف جا سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ نے تو سارے دریا کو کوزے میں ہی بند کر دیا. اب میں اس پہ اس سے زیادہ بہتر طریقے سے اور میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا. اب دیکھیے میں آپ ہی کے پاکستان کے کچھ ٹی وی چینلز پہ 2 روز پہلے خبر دیکھ رہا تھا. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ پیس آف نیوز کہ ایک بہت ہی پاپولر آپ کے اینکر ہیں, وہ بڑے چلا کر کہہ رہے تھے کہ یو ایس سیکرٹری آف اسٹیٹ جب سعودی عربیہ پہنچے تو کراؤن پرنس نے ان کو کولڈ شولڈر دیا. آئی واز سرپرائزڈ. دیکھیے بات یہ ہے کہ جس وقت آپ سیکرٹری آف اسٹیٹ بلنکن کی اور پرنس رائل جو ہے وہ ان کے کراؤن پرنس کی MBS کی ملاقات دیکھیں, آپ کو باڈی لینگویج سے پتہ لگتا ہے کہ ایک حاکم اور محکوم کی ملاقات ہے. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. سو اس میں کسی طرح بھی یہ محسوس نہیں ہوتا تھا کہ MBS نے ان کو کولڈ شولڈر دیا یا اگنور کیا ان کو. سو جب تک کہ آپ اپنے unless وہ انگلش میں کہتے ہیں نا until and unless you put your feet down, اس وقت تک آپ اس چیز کو فائٹ نہیں کر سکتے, اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. میں آپ کو یہ بھی یاد کراتے چلوں اور آپ کے آڈینس کو کہ چند سال پہلے پریزیڈنٹ اوباما تشریف لے کے گئے سعودی عربیہ, اور کسی بات پہ کسی پوائنٹ کے اوپر کچھ ڈفرینسز تھے آنریبل کنگ صاحب کے ساتھ, بادشاہ کے ساتھ, اور بادشاہ سلامت بغیر کچھ بات کیے اٹھ کے چلے گئے میٹنگ ہال سے. اور وہ اس پہ یوٹیوب پہ یہ ویڈیوز موجود ہیں کہ دا سپر پاور آف دا ورلڈ کا پریزیڈنٹ وہاں کھڑا چاروں طرف حیران ہو کے دیکھتا رہا کہ یہ کیا کیا انہوں نے, بٹ ہی گاٹ دا میسج. سو جب تک یہ میسج نہیں دیا جائے گا کہ یو آر ناٹ دا سپر پاور اللہ کی ذات ہے, اور جب تک اپنی یونٹی شو نہیں کی جائے گی اس وقت تک مسلم ممالک کے کسی بھی مسئلے کا حل نہیں مل سکتا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر ندیم عابد. اور ایبسلیوٹلی رائٹ کہ بات تو یہی ہے کہ ہمیں ایک کلیئر میسج دینا ہوگا ویسٹ کو, اور جو لوگ اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں اس کے بعد جا کر ہی اس مسئلے کا حل نکل سکتا ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو جناب غزہ میں جہاں پوری دنیا اس وقت جو ہے نا فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہی ہے, تو ایسے میں جو شوبز فنکار برادری ہے نہ صرف پاکستان سے بلکہ دنیا بھر کے جو سٹارز ہیں, جو سیلیبریٹیز ہیں, وہ بھی اپنے رنگ نسل مذہب سے بالاتر ہو کر اسرائیل کے جو ظالمانہ یہ جو سفاکانہ رویے ہیں اس کو کنڈیم کر رہے ہیں. اور اس حوالے سے خاص طور پہ جو UK کی آرٹس اینڈ کلچر کی جو انٹرنیشنل پٹیشن ہے اس پر 2000 سے زائد آرٹسٹ ہیں جنہوں نے اس پہ دستخط کیے ہیں اور اسرائیل کو کنڈیم کیا. اچھا اب یہ دیکھیے بالی ووڈ, ہالی ووڈ, ہر طرف سے کنڈیم کیا جا رہا ہے. ایک تو سب سے پہلے ہمارے کرکٹرز نے بڑا خوبصورت اپنے پیلسٹائن کی جو پرچم تھا اس کو اپنے ایکس اکاؤنٹ پر لگا دیا, پھر عاطف اسلم, ماہرہ خان, اور پھر عامر خان, پھر اس کے علاوہ بہت سے سونم کپور بالی ووڈ کی ریناؤن ایکٹریس, ان کی جانب سے. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ارطغرل غازی کے ڈرامہ کے اندر جو عبد الرحمن کا کردار جنہوں نے ادا کیا تھا, انہوں نے جو غزہ کے ہاسپٹل پر اٹیک ہوا تھا اس کی پکچر کو ٹویٹ کیا ہے. پھر اسی طرح سے ہدا بیوٹی اس کی پروڈکٹس میک اپ کی ہم یوز کرتے ہیں. مجھے ٹویٹ لگی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ مجھے ایسا پیسہ نہیں چاہیے ہے جو خون سے رنگا ہو, جو فلسطینیوں کے خون سے رنگا ہو.
تو یہ ہے صحیح میں طریقہ اپنی آواز کو احتجاج کو دکھانے کا. اچھا انہوں نے تو باقاعدہ یہ چیز آپ یہ دیکھیے, ایک تو الفاظ کے حد تک ہم لوگ کنڈیم کر رہے ہیں نا, اپنے مال کی حد تک اس نے کنڈیم کیا ہے. ہدا نے, ہدا بیوٹی کے میک اپ پروڈکٹس ہم سب یوز کرتے ہیں, تو انہوں نے بولا ہے کہ میرے پروڈکٹس آج سے اب اسرائیل کے لیے نہیں ہیں, اسرائیل میں میرے پروڈکٹس نہیں جائیں گے, نہ اسرائیلی کمیونٹی میرے پروڈکٹس خرید سکتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ جو اٹیک کیا گیا ہے معصوم بچوں پر, معصوم فلسطینیوں پر, تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کا پیسہ خون سے رنگا ہوگا جو کہ مجھے نہیں چاہیے. تو آئی تھنک جتنا بھی انہیں اپریشیٹ کیا جائے وہ کم ہے, اتنا کم ہے. she is such a decent یہی message. گریس ہوتی ہے, انسانیت کا میسج بھی یہی ہے کہ آپ ہر چیز سے بالا تر ہو کر ایک چیز جو غلط ہے نا اس کو ڈنکے کی چوٹ پر غلط کریں, اس کے لیے چاہے آپ کے کانسیکوینسز جو بھی آپ کو فیس کرنا پڑے, فائنینشلی آپ ڈیمیج ہوں, لیکن حق بات کہنا یہ آسان نہیں ہے. اچھا پاکستانی ہماری فنکار برادری وہ بھی کم نہیں ہے. ماہرہ خان نے, پھر اس کے علاوہ ہنا الطاف نے, عاطف اسلم نے, اس کے علاوہ اشنا شاہ ہے, ان سب نے اسرائیل کو کنڈیم کیا ہے. بلکہ عاطف اسلم اور ہنا الطاف نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے. بات تو یہی جہاں پہ کنڈیم کی, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہمارے جو مسلم کنٹریز ہیں, جو 57 اسلامی ممالک ہیں, ان کو بھی کنڈیم کیا ہے کہ ان کی جو خاموشی ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہو. یہ بڑا ویلڈ کوسچن ہے. یہ ہر طرف آواز اٹھائی جا رہی ہیں, اتنی بڑی بڑی ان کی افواج ہیں, اس کے باوجود بھی ہمارے جو اسلامک کنٹریز ہیں سوائے مذمت کے, سوائے ہو اینڈ کرائی کے, اسے بڑھ نہیں رہے آگے. وہ نہیں, ہو اینڈ کرائی بھی تو تب ہونا جب وہ پریکٹیکلی کچھ کر رہے ہوں. آپ وہ تو ہو اینڈ کرائی بھی نہیں کر رہے, وہ بھی نہیں کر رہے. وہ صرف یہ ہے کہ کوئی پریڈ کر لیں گے, کوئی ایونٹ ہوگا تو اس کو کوئی جشن منانے کے لیے وہ سارے جہاز اور تجربے کرنے کے لیے جو میزائل ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں. ایران کے علاوہ, لیبنان کے علاوہ کوئی بھی باقاعدہ طور پر اس جنگ کے اندر کودا نہیں ہے, اور کہنے کو یہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ اول ہے اور اس کی حفاظت کے لیے کوئی نہیں آ رہا. تو آپ کو پتہ ہے ایک بڑی جو فیمس ہالی ووڈ ماڈل ہیں جی جی حدید اور بیلا حدید, یہ تو خود فلسطینی ہے, اور انہوں نے بڑا کنڈیم کیا ہے جو کہ فلسطینیوں کے ساتھ ظلم و ستم اور بہت زیادہ بربریت ہو رہی ہے. تو اس وقت یہ ایکٹر ایکٹریسز یا ہالی ووڈ سے, بالی ووڈ سے, یا ہمارے لالی ووڈ سے, یہ لوگ بھی جو کنڈیم کر رہے ہیں, یا آپ میں جو ہم لوگ کنڈیم کر رہے ہیں, ہم صرف جو ہے وہ الفاظ ہی کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم باقاعدہ طور پر جا کر, اب ہمیں ٹریننگ تو نہیں ہے کہ جا کے اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ ہتھیار اٹھا کر لڑنا شروع کر دیں. ہم تو صرف یہی کنڈیم ہی کر سکتے ہیں, یا اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں, یا اسرائیلی پروڈکٹس کا, ان برانڈز کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں. لیکن ایٹ دی اینڈ ایونچولی جو کہ جن کو ہتھیار چلانے آتے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ کس طرح سے منہ توڑ جواب دیا سکتا ہے, جو تنخواہ اسی چیز کی لیتے ہیں, جن کا کام ہی یہ ہے, اس سے بڑھ کر نہیں ہے. اچھا ہم اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس طرح کہا گیا کہ جو لوگ, جو این جی اوز ہیں یا جو کمپنیز ہیں, ملٹی نیشنل کمپنیز, ان کا بائیکاٹ کیا جائے. بالکل صحیح ہے, جو بھی اسرائیل کو فنڈنگ کر رہی ہیں, جو بھی اسرائیل کے ساتھ ہے, بائیکاٹ کیا جائے. لیکن اس پہ فضا سب سے جو اہم سوال ہے, سب سے جو مین چیز ہے, آپ بائیکاٹ کریں, لیکن ہماری اسلامک کنٹریز نے, ہمارے اسلامک ملکوں نے ایک بھی ایسی پروڈکٹ اس کوالٹی, اس لیول کی نہیں بنائی ہے کہ جس سے آپ جو اس کو سبسٹیٹیوٹ کے طور پر لے سکیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا ساری ہیں, تو اس سب میں ہمیں اپنے رویوں پر بھی کہیں نہ کہیں غور کرنے کی ضرورت ہے. ایبسلیوٹلی. اینی ویز ابھی جو چیز کی ہم بات کر رہے ہیں وہ ایک طرف, دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ اپنے ڈیفنس کے لیے تو تجربے تو کیے جاتے ہیں. تو پاکستان نے جو ابابیل ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ کیا ہے, اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ظاہر شمشاد مرزا, اس کے علاوہ اسٹریٹجک پلانر ڈویژن, اسٹریٹجک سروسز کمانڈ کے سینئر آفیسرز, سائنٹسٹ اور انجینئرز, ان سب نے اس کی تکنیکی مہارت کا, اس کی رینج کا, اس میں جو لاگت آئی ہے وہ سب ان کو بریف کیا گیا ہے اور بڑا اپریشیٹ کیا گیا ہے. پاکستان کو تو ایک کریڈٹ فضا پہلے بھی ہے جی کہ پاکستان واحد اسلامک ملک ہے جو ایٹمی قوت ہے. پاکستان کا یہ اعزاز ہے, اور پاکستان کا ڈیفنس سسٹم پوری دنیا اس کو مانتی ہے, اور پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ISI ہماری نمبر 1 ایجنسی ہے دنیا بھر کی, اور اس کے علاوہ ہمارا ڈیفنس سسٹم اتنا سٹرونگ ہے کہ بھارت جیسا جو بدترین دشمن ہے وہ بھی شب خون مارتا ہے, کھل کر وار نہیں کرتا ہے. تو یہ ایک اور سنگ میل ہے ہمارے ڈیفنس سسٹم میں, ایک اور ایڈیشن ہے. اور واقعی میں آپ کے ممالک کی اگر آپ اپنے ڈیفنس اگر آپ کا مضبوط ہوگا, باقی سب چیزیں بعد میں آتی ہیں. تو پاکستان ہماری سیکیورٹی فورسز کو, ان کو ہم خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں, اور ہمارا ڈیفنس سسٹم واقعی
ہی میں اتنا مضبوط ہونا چاہیے کیونکہ پاکستان پوری دنیا کو کھٹکتا ہے. تو ایسے میں نہیں ہماری سیکیورٹی جتنا ہمارا ڈیفنس سسٹم ہمارا ٹھیک ہوگا اتنا ہی زیادہ ہمارا جو ہے نا ڈیفنس اسٹرانگ ہوگا. ڈیفنس اسٹرانگ ہوگا. ایبسلیوٹلی, بات تو بالکل ٹھیک ہے. بریک پر جانا ہے ناظرین, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو نیوز مارننگ. اور پروگرام کے سیکنڈ ہاف میں ہم آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ہی سپٹمبر کے بعد اکتوبر آتا ہے تو اکتوبر کا آغاز جو ہے نا اکثر ٹی وی پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنک ربن باندھ کر کیا جاتا ہے کیونکہ یہ کینسر اویئرنیس کے لیے یہ پروگرام جو ہے یہ کیمپین ہے جو کہ ورلڈ وائڈ ہوتی ہے جس میں خواتین کو آگاہ کیا جاتا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دن بہ دن یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے. بریسٹ کینسر کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور جنوبی ایشیا میں جہاں جس خطے میں ہم رہتے ہیں وہاں پر یہ جو کینسر ہے جو کہ خواتین کو عمومی طور پر سرطان کی بیماری ہوتی ہے اس میں ہم ٹاپ پر ہیں. سب سے زیادہ کیسز یہاں پر رپورٹ کیے جاتے ہیں کیونکہ صحت کا خیال نہیں رکھا جاتا, گاہے بگاہے ٹیسٹ نہیں کیے جاتے ہیں, اویئرنیس ہی نہیں ہوتی ہے, لڑکیوں کو خواتین کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے یہ سب مسئلے جب اس حد تک پہنچ جاتی ہے جب آپ کو ریئلائز ہوتا ہے تو پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے تو پھر خدا نہ خواستہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے. اور گزشتہ چند برسوں میں اس بریسٹ کینسر کے کیسز میں بہت زیادہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. تو اسی پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر نبیلہ شامی صاحبہ جو کہ معروف ڈاکٹر ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ میم, ویلکم ٹو نیوز مارننگ. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ کیا وجہ ہے خواتین کے اندر بریسٹ کینسر جو ہے بہت تیزی سے ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. اویئرنیس کیمپین بھی ہوتی ہے, پورا مہینہ یہ کیمپینز بھی چلتی ہیں. تو جو خواتین جو مائیں ہمیں اس وقت گھروں میں بیٹھی دیکھ رہی ہیں کیا سجیسٹ کریں گی, اس سے احتیاط کیسے کی جا سکتی ہے, کس طریقے سے ہم ان چیزوں کو اویئرنیس پیدا کر سکتے ہیں بریسٹ کینسر کے خلاف؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر آپ کو آواز آ رہی ہے تو پلیز بتائیے گا. جی جی آواز آ رہی. جی پلیز بتائیے گا. جی بریسٹ کینسر بالکل پاکستان میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے اور بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. پہلے ہم یہ کہتے تھے کہ کچھ سال پہلے تک ہر 17ویں خاتون کو 1 in 17 کو بریسٹ کینسر ہے. اب یہ ریشو ڈکریز کر کے کم ہو کے 1 in 8 ہو گئی ہے. یعنی ہر 8ویں خاتون کو یہ بیماری اس سے دوچار ہونا پڑے گا یا ہو رہی ہے. تو اس کی بہت ساری وجوہات ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی. پہلے کہتے تھے کہ بریسٹ فیڈنگ کریں تو بریسٹ فیڈنگ سے پریونٹ ہوتا ہے بریسٹ کینسر, لیکن ہم یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ خاص طور پہ گاؤں میں جو خواتین ہیں ان میں بریسٹ فیڈنگ کا بھی کوئی خاص فائدہ نہیں ہو رہا. اور پھر فیملیز ہوتی ہیں لیکن یہ بہت تھوڑا پروپورشن ہے جس میں فیملیز میں بریسٹ کینسر ہوتا ہے. زیادہ تر یہ ایک رینڈم بیماری ہے جو کسی کو بھی ہو سکتی. اچھا ویسے ابھی اس کا کچھ ڈاکٹر پتہ نہیں چل سکا کہ آخر بنیادی وجہ کیا ہے. کچھ ہماری ڈائٹ ہے یا کچھ اور مسئلے مسائل ہیں, کچھ انرلی کچھ ایسی ڈسٹربنس ہے جس کی وجہ سے یہ بریسٹ کینسر بڑھ رہا ہے. تو ابھی کچھ سائنس اس چیز کو پروف نہیں کر سکی. جی ابھی تک کوئی ٹھوس سائنٹیفک وجہ جو ہے وہ نہیں پتہ چل سکی. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہیلدی لائف سٹائل جو ہے وہ پریونٹ کرتا ہے بہت سارے کینسرز کو انکلوڈنگ بریسٹ کینسر. اچھا میم, اس کا علاج تو آپ نے کہا کہ جس طرح نہیں ہے جس طرح باقی کینسر کے کیسز ہوتے ہیں, تو پھر پریونٹیو میئرز کیا لینے چاہیے خواتین کو اس سے بچنے کے لیے؟ دیکھیں جی, اگر ارلی سٹیج پہ ڈیٹیکشن ہو جائے تو اس کا شافی علاج ممکن ہے. موت جو ہے وہ کینسر کی وجہ سے واقع نہیں ہوتی بلکہ اور کئی وجوہات ہوتی ہے. اور اس کے لیے اویئرنیس ضروری ہے کہ کینسر کو ارلی سٹیج پہ شروع میں اس بیماری کو پکڑ لیا جائے. ایک بہت کامن آپ نے سنا ہوگا کہ جی چھاتی کا معائنہ کریں. معائنہ کرنا اچھی بات ہے, کرنا چاہیے, لیکن ایک ہی طریقہ ہے کہ 40 سال سے اوپر جو خواتین ہیں ہر سال اپنا میموگرافی کرائیں. میموگرافی میں چاول کے دانے کے آدھا حصہ جو ہوتا ہے اس سائز کا کینسر بھی پتہ چل جاتا ہے. چونکہ یہ کینسر 40 سال سے اوپر کی خواتین میں زیادہ ہوتا ہے, لہٰذا ایک لمٹ
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बना दी है कि 40 साल से ऊपर हर खातून अपना मैमोग्राफी साल में एक दफ़ा कराए। बट डॉक्टर अगर ठीक है, ये आप ठीक कह रही हैं, लेकिन ये जाहिर है जो टेस्ट होगा ये भी तो एक्सपेंसिव होगा ना, हर कोई अफोर्ड तो नहीं कर सकता। कैंसर के टेस्ट तो वैसे ही बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, 1-2 लाख तक इनकी रेशो जाती है। लेकिन अभी जो लड़कियां स्पेशली जो गर्ल्स हैं वो आप कह रहे हैं कि आप अपने ब्रेस्ट का चेकअप खुद घर में भी कर सकते हैं, किस तरीके से कर सकते हैं? एंड प्लस ये जो कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है, ये सिर्फ ख़वातीन के लिए है, मर्दों को नहीं होता क्या? मर्दों को भी होता है जी ब्रेस्ट कैंसर, लेकिन रेशो बहुत कम होती है। Right. और मर्दों में अगर ब्रेस्ट कैंसर हो तो वो बहुत तेजी से फैलता है, यानी उसका इलाज दिनों के अंदर करना चाहिए, ना कि उसके ऊपर इंतजार करें कि हम लेके बैठे रहें। राइट। खवातीन के अंदर ब्रेस्ट कैंसर, देखें ब्रेस्ट कैंसर एक बीमारी है जो शुरू से होती है, और इस बीमारी का अगर जड़ पे पकड़ लिया जाए तो बहुत आसानी है। What are the symptoms? मतलब आप कह रही हैं इनिशियली स्टेज There पर is अगर no पकड़ ले, symptom. There is no symptom. राइट जी, एक गिल्टी फील होती है और ये पेनलेस होती है। राइट चूंकि दर्द नहीं होती लिहाजा ये इग्नोर भी हो जाती है। राइट। और अगर मैमोग्राफी रेगुलरली हो रही हो तो छोटी से छोटी गिल्टी पता चल जाती है। ये सिर्फ आपके ब्रेस्ट पर होगी तो ही अलार्मिंग होगी, या आपके बॉडी के किसी भी हिस्से पे, बैक पर या किसी भी जगह पे? सिर्फ ब्रेस्ट के अंदर Okay. गिल्टी महसूस होती है। Right. लेकिन जो आप कह रही थी कि महंगा टेस्ट है ब्रेस्ट, ये मैमोग्राफी जो है मार्केट में 10 से 12 हजार रुपए पे हो रही है। Right. जबकि कैंसर केयर हॉस्पिटल फ्री मैमोग्राफी कर रहा है। अभी तक हम तकरीबन 58,000 खवातीन की ऑल ओवर पाकिस्तान फ्री मैमोग्राफी कर चुके हैं, टेकिंग द मैमोग्राफी मशीन टू देयर डोर स्टेप्स, फार फ्लंग एरियाज लाइक डेरा बुगटी, चित्राल, हमने वेरी अप्रिशिएटेड, वेरी अप्रिशिएट, बहुत अच्छी बात है। लेकिन असल मैम फिर ये बताइएगा, जिस तरह आपने कहा इसका इलाज नहीं है, हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, तो हेल्दी लाइफस्टाइल में क्या कुछ आता है? इलाज है, इट्स नॉट इलाज नहीं है, वो कह रहे हैं इसके सिम्टम्स कोई नहीं है। सिम्टम्स नहीं है, अच्छा ठीक है, अच्छा इलाज है, आपने कहा सिम्टम्स नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल, बट वो भी अर्ली स्टेज पे आके होता है ना। वैसे तो मैम कैंसर किसी भी हाँ वैसे तो मैम कैंसर किसी भी नेचर का हो, हाँ। ये तो इसको जो है ना छुपा दुश्मन भी कहा जाता है ना, कि ये एक जब स्टेज गुजर जाती है, सेकंड या थर्ड पर आके ही पता चलता है कि आपको कैंसर है, इसके बज़ाहिर सिम्टम्स नहीं होते हैं। अच्छा, हेल्दी लाइफस्टाइल आपने कहा कि होना चाहिए, तो उसके अंदर डाइट क्या होनी चाहिए कि कैंसर के इस मर्ज से बचा जाए? हेल्दी लाइफस्टाइल में जी उसमें वॉक जरूरी है, तेज तेज चलना, पैदल चल, ठीक। There is some distortion आ रही है बीच में। डॉक्टर हमारे साथ मौजूद थी, और अगर डॉक्टर नबीला अब आपको मेरी आवाज़ प्लीज़ बताइएगा कि हमारा ख़वातीन का, मर्दों का लाइफस्टाइल प्लस डाइट और प्रिवेंटिव मेजर हम क्या ले सकते हैं? ये वॉक करें, राइट। डाइट के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड ना खाएं, रेड मीट थोड़ा सा अवॉइड करें, और फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल्स लें, और प्लीज़ सबसे इम्पोर्टेंट वंस अगेन 20 मिनट रोज़ाना तेज़ तेज़ चलें, तो बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो खतरे, स्मोक, हाँ मतलब ठीक है, अवॉइड बिल्कुल करें। ठीक है। ख़वातीन जो हैं वो इससे मुतासर हो रही हैं, कुछ सिग्नल का इशू आ रहा है, बट थैंक यू सो मच। डॉक्टर नबीला शामी हमारे साथ मौजूद थी, कैंसर अवेयरनेस प्रोग्राम के हवाले से बता रही थी, और वो बता रही थी कि ख़वातीन को मैमोग्राफी, और स्पेशली वो ख़वातीन जो कि 40 हैं या 40 प्लस हैं, उनके लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो ज़्यादा एहतियात की एयरली ज़रूरत है। चेकअप करवाएं। आई थिंक वो 10-12 हज़ार आपकी जान से बढ़कर नहीं है। आप 1 साल बाद आपने ये करना होता है, तो 1 साल बाद आप 10-12 हज़ार अगर अपनी जान पर लगा लेते हैं, आप वैसे तो कहते हैं कि एवरी 6 मंथ्स आपको अपने पूरे ब्लड टेस्ट या जो भी आप अफोर्ड कर सकते हैं बॉडी के टेस्ट करवा लेना चाहिए। इससे ज़्यादा मोर इम्पोर्टेंट ये है कि आप अपना लाइफस्टाइल बेहतर करें, वॉक करें, और हेल्दी लाइफस्टाइल, जंक फूड से अवॉइड करें।
इंटर बैंक में डॉलर 20 पैसे महंगा हो गया है फ्रॉम द लास्ट 29 डेज। ये था कि डॉलर की कदर या तो मुस्तहकम थी या उसकी कदर में गिरावट थी, रुपए की कदर में इजाफा था। लेकिन कल आपने देखा कि इंटर बैंक मार्केट में भी और ओपन मार्केट में भी हुआ यह है कि डॉलर की कदर में थोड़ा इजाफा हुआ है। लेकिन इस इजाफे के जो असरात हैं वो अभी इतनी जल्दी तो आएंगे नहीं। सबसे बड़ा रिलीफ पेट्रोल जो 40 रुपये सस्ता किया गया है वो है। सोने की जो कीमत है फ़ी तोला उसमें भी कमी वाक़ हो रही है। फिर डॉलर की कदर हमारी जो है वो गिरती रही थी, तो इसकी इकोनॉमी पर बड़े पॉजिटिव अच्छा, मुझे एक चीज़ आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं, अभी कोई इंडस्ट्री नहीं लगी इस मुल्क में, ना ही हमारी एक्सपोर्ट्स हमारी इंपोर्ट से ज़्यादा बेहतर हुई हैं। सिर्फ एक गवर्नेंस थोड़ी सी बेहतर हुई है, बॉर्डर मैनेजमेंट पर थोड़ी सी हमने तवज्जो दी है और खुसूसन आर्मी चीफ की काविशों से ये सब हुआ है। सिर्फ इतनी सी चीज़ से आप देखें कि डॉलर कहाँ से कहाँ आ गया है। अगर ये सारी चीज़ें हो और हमारे में पॉलिटिकल विल हो तो हमारी एक जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो मज़ीद बेहतर हो सकती है। एब्सोल्युटली। एहसन मलिक साहब माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। एहसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। सर, ये बताइएगा 28वें रोज़ के बाद जो डॉलर की गिरावट थी उसमें ज़रा बेहतरी आई है। अभी तो सिर्फ थोड़ी सी रिफॉर्म्स, क्या बस हल्का सा ज़रा डंडा चला है, गवर्नेंस थोड़ी सी बेहतर हुई है, तो कहाँ से कहाँ चीज़ों में हमें फ़र्क देखने को मिला है? आप क्या समझते हैं, अगर हम अपनी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को ज़रा बेहतर कर लें तो बहुत बेहतर हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजाहत बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वजाहत बेसिकली ना हम लोग बहुत जल्दी पैनिक में आ जाते हैं। इशू ये है कि ये जो कल के दिन में डॉलर थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ, उसकी रीजन वो ये थी कि इंपोर्ट्स बिल का प्रेशर था और आईएमएफ का थोड़ा प्रेशर था कि आप इंपोर्ट्स को ओपन करें, जिसकी वजह से, क्योंकि आपके नॉलेज में है ऑलरेडी फाइनेंस मिनिस्टर इज इन मराकश और आईएमएफ से मीटिंग्स चल रही हैं, और प्लस नवंबर के लास्ट वीक में आईएमएफ का सेकंड रिव्यू का विजिट भी पाकिस्तान में एक्सपेक्टेड है। तो मैं ये नहीं समझता कि जी इसका कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा। ये नॉर्मल फ्लक्चुएशन है और दैट कैन बी मैनेज्ड। और जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि आर्मी चीफ साहब ने जो स्टेप्स लिए हैं ये उसका इम्पैक्ट है और अल्लाह करे ये इसकी कंटिन्यूटी रहे। और बहैसियत एक कौम हमें भी थोड़ा सा पाकिस्तान के लिए सोचना चाहिए, जो हम सब उठ के एकदम डॉलर की तरफ या गोल्ड की तरफ दौड़ पड़ते हैं। तो अभी मेरा नहीं ख्याल कि मतलब 1, 2, 3 रुपए की फ्लक्चुएशन से ज्यादा इसमें फ्लक्चुएशन होगी और उसके बाद डॉलर स्टेबल रहेगा और थोड़ा सा इसका टिल्ट डाउनवर्ड ट्रेंड रहेगा। और मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं बाय दिसंबर तक मैक्सिमम इंशाल्लाह ये 260 और 265 की ब्रैकेट में आ जाएगा। ओह वाओ, रियली, मतलब ये तो बड़ा एक पॉजिटिव होगा। लेकिन क्या ये इलेक्शन से बात होगा, क्योंकि स्टेबिलिटी तो तभी फाइनली आएगी ना, दिसंबर के करीब आके कह रहे हैं, दिसंबर के करीब आके। लेकिन आई मीन इसके बड़े पॉजिटिव इम्पैक्ट होंगे अगर दिसंबर तक ये 265 तक आता है, दैन एब्सोल्युटली इलेक्शंस के बाद तो फिर ये मजीद नीचे आना चाहिए कम। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि पॉलिटिकल जब गवर्नमेंट आएगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी शायद उस तरीके से चीजों को अभी मैनेज ना कर पाए। मुझे इलेक्शन जो है वो फरवरी एंड या फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में कहीं पे नजर आते हैं, उससे पहले नजर नहीं आते। अभी 21 आपको भी यकीन नहीं है कि जनवरी के लास्ट वीक में इलेक्शंस होंगे? नहीं, बेसिकली हमारे नॉर्दर्न एरियाज की जो कंडीशंस है, जो स्नोफॉल है, उसके अंदर लोग घरों से बाहर नहीं निकल सकते। एक्सट्रीम वेदर होगा तो उसमें आप कॉज करवाएंगे, वो पॉसिबल नहीं है। मैं यहाँ पे एक चीज मेंशन करना चाहूंगा, वो ये कि ये जो डॉलर है इसका जो इशू है, इसको हम डंडे के जोर पे तो नीचे ले आए हैं, लोगों को हमने बाइंग से, इन्वेस्टमेंट से रोक लिया है, लेकिन इसका मेजर इम्पैक्ट तब आएगा जब हम अपने इनफ्लोज को बेहतर करेंगे। इनफ्लो बेहतर करने का तरीकाकार यही है कि या आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ जाए या आपकी रेमिटेंस बढ़ जाए। अब फॉरेन रेमिटेंस बढ़ाने के डिफरेंट ऑप्शंस हैं, उसमें मैं एक पहले भी प्रोग्राम में कहा कि आपको रियल एस्टेट सेक्टर को SIFC में इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो इमीडिएट फॉरेन रेमिटेंस अट्रैक्ट कर सकता है।
और ओवरसीज पाकिस्तानी उसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमने इसको बिल्कुल भी साइडलाइन किया हुआ है। अच्छा एहसन साहब, वो तो ज़रा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात है ना, ज़रा लॉन्ग टर्म चीज़ें हैं। अब आपको क्या लगता है ये डॉलर जिसकी आप बात कर रहे हैं कि 260-65 तक आ सकता है, अब ये जो इतना नीचे आया है, आपको लगता है कि ये कोई कॉस्मेटिक सी एक चेंज है, बस बहुत एक आर्टिफिशियल तरीके से नीचे आया है क्रैकडाउन की वजह से, क्रैकडाउन की वजह से अब एक थोड़ा जोर खत्म होगा फिर वही होगा, या फिर आपको लगता है ये कांस्टेंट नीचे आएगा और दोबारा से 300 सवा 300 तक नहीं जाएगा? जहाँ बेसिकली ना एक चीज आपने मेरे में आई होगी कि ये जो मनी चेंजेस हैं इनके ऊपर काफी डंडा चलाया गया है और जो इसके पैरामीटर्स हैं मनी चेंजर्स के, उनकी गारंटीज वगैरह बढ़ाई गई हैं और आम आदमी के लिए विंडो सेल को लिमिटेड कर दिया गया है। और आने वाले टाइम में मैं ये देख रहा हूं कि शायद आपको जब भी डॉलर परचेज करना होगा या कोई फॉरेन करेंसी आपको परचेज करनी होगी तो आप सिर्फ बैंक्स के थ्रू परचेज कर सकेंगे। और मैं ये समझता हूं इसको बहुत पहले ही स्टेप ले लेना चाहिए था। काफी दुनिया में यही स्टेप है, वहां पे मनी चेंजर नहीं है। लेकिन अब ये देखिए जो एहसन साहब, बाहर दुनिया में होता ये है कि अब जैसे फॉर एग्जांपल किसी भी कंट्री की आप एग्जांपल ले लीजिए, वहाँ पर ये हवाला हुंडी वाला कॉन्सेप्ट तो हमारे अंदर ही है। वहाँ पर इंटर बैंक में ही इतनी अट्रैक्टिव चीज़ें होती हैं कि वो आपको ओपन मार्केट से इतना वो कम रेट दे रहे होते हैं कि लोग खुद ब खुद अपने रेमिटेंस हवाला हुंडी की बजाय इंटर बैंक के थ्रू करते हैं ट्रेड, ताकि सारी चीज़ें जो है उनको फिर बाद में उसके बाद उनको बड़ा इस लिहाज से भी बड़ा ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है कि उनके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा दिए जाते हैं एक प्रॉपर चैनल के थ्रू जब वो आते हैं। हमारा यहाँ पर ओपन मार्केट का रेट कुछ चल रहा है, इंटर बैंक का रेट कुछ चल रहा है, ओपन मार्केट में कम होता है तो इंटर बैंक में ज़्यादा नज़र आता है हमें, तो फिर तो हवाला हुंडी का बिजनेस ज़्यादा फ़रोग पाएगा। फिजा बिल्कुल भी नहीं। मेरे ख्याल में जिस तरीके का क्रैकडाउन चल रहा है उसमें ये हवाला हुंडी का कॉन्सेप्ट आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जाएगा और उसकी एक बड़ी वजह ये थी हवाला हुंडी के प्रमोट होने की कि मार्केट रेट और बैंक रेट के अंदर बहुत गैप था। लास्ट मंथ जो रेमिटेंस थी फॉरेन जो पाकिस्तान में आती है, जो एम्प्लॉइज भेजते हैं बाहर से, वो अप्रोक्सीमेटली 3 बिलियन के लगभग होती हैं, लेकिन जब डिफरेंस था मार्केट रेट का और बैंक रेट का तो लोगों ने हवाला हुंडी का ऑप्शन अडॉप्ट किया तो हमारी वो को तकरीबन 1 बिलियन के करीब डिक्रीज हो गई, लेकिन अभी वो फिर इंक्रीज हो रही हैं ग्रेजुअली। तो हमें इस बड़ा माइन्यूटली इसको ऑब्जर्व करने की जरूरत है और चीजों को हम समझते हैं कि राइट ट्रैक पे चलना शुरू हो गई हैं। लेकिन मैं कल जैसे दो लोगों को मिला तो वो उनका ख्याल ये था कि शायद ये डॉलर दोबारा उसी हाइप को पकड़ेगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि डॉलर दोबारा वो चलें सर, ये आपने अच्छी खबर सुनाई है कि डॉलर की जो उड़ान है ये बड़ी आर्जी है और दोबारा से डॉलर ग्रेजुअली डिक्लाइन करेगा। बहुत शुक्रिया एहसन मलिक साहब आपके वक्त का, और बड़ी वैलिड है कि IMF की वजह से कुछ प्रेशर था जिसकी वजह से ऊपर गया। आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना है, इंशाल्लाह डॉलर मज़ीद डिक्लाइन करेगा और उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़ी सी हालत बेहतर होगी पहले से। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो जनाब, प्रोग्राम के लास्ट में हम आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रहे हैं जो कि आपको पता है पाकिस्तान के अंदर हर कोई ना दर्द दिल रखता है और चैरिटी करने में पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा आगे हैं। अब वो चैरिटी सिर्फ पैसों से नहीं हो सकती, सम टाइम आपको इमोशनली इन्वेस्ट करना पड़ता है। बाहर जो ओल्ड होम्स बनाए जाते हैं वहाँ पर तो उनकी कोई इमोशनली कोई इस तरह से टेक केयर होती नहीं है, बॉन्डिंग नहीं होती है, बस उनको खाने को मिल गया, एक्सरसाइज करवा ली, इट्स जस्ट अ ड्यूटी फॉर देम। लेकिन यहाँ पर दर्द दिल रखने वाले इंसान ऐसे हैं जो कि बग़ैर किसी लालच के उन तमाम बुज़ुर्ग लोगों की देखभाल कर रहे हैं, उनकी टेक केयर कर रहे हैं, जिनको संभालने वाला कोई नहीं है। वैसे तो ये रियासत की ज़िम्मेदारी होती है कि अपने शहरियों को संभाले, उनकी टेक केयर करे, उनको कोई मुश्किलात है, कोई बुरा वक्त है तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उन तमाम लोगों की खिदमत, उन तमाम लोगों को जो है वो संभाले, टेक केयर करे। लेकिन ऐसे भी लोग हैं, अब ये जो फुटेज में भी आप देख सकते हैं, ये सियालकोटी जो है वो
डॉक्टर सियालकोट से ताल्लुक़ है डॉक्टर खुरम रशीद साहब का, जो कि समाजी वर्कर हैं। वो इस वक्त खुरम राशिद साहब हैं। खुरम राशिद साहब जो कि समाजी वर्कर हैं। बहुत शुक्रिया खुरम साहब, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। सर, बड़ी खूबसूरत तरीके से आप इन बुज़ुर्गों की खिदमत कर रहे हैं कि जिनको उनके अपने प्यारे धुतकार चुके हों, जिनको ऐन बुढ़ापे में जब सहारे की ज़रूरत होती है तो उनको छोड़ दिया जाता है, तो ये वही जानते हैं किस तकलीफ़ किस कर्ब से वो गुज़र रहे हैं। और ऐसे में आपने उनके दर्द का सामान पैदा किया है, आप उनकी किफ़ालत, उनकी हिफाजत, उनकी खिदमत कर रहे हैं। आइडिया ये कहाँ से आया खुरम साहब, क्या सोच के आपने ये कदम उठाया, और इस वक्त कितने लोग ऐसे हैं जो इस वक्त आपके पास मौजूद है जिनकी आप देखभाल कर रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आपका भाई खुरम रशीद, मैं आपसे मुखातिब हूँ। और ये 1993 में जब मेरे वालिद मोहतरम इस दुनिया से रुखसत हुए तो कुछ ऐसी गरीब के हालात थे, और जो सोसाइटी में जब हम देखते थे अपने इर्द गिर्द जो है, और अक्सर ऐसी माओं को देखना, ऐसी बेटियों को देखना, ऐसे बुजुर्गों को देखना जो रोड्स के ऊपर जो है, और बड़े एक जो है ना वो उनकी हालत देख के बड़ा अफसोस होना कि हमारी भी माएँ हैं, हमारी भी बहनें हैं, हमारे भी बुजुर्ग हैं, ये कौन लोग हैं। जब उनके करीब होने का मौका मिला तो आप यकीन करें कि कई दिन नींदें उड़ गईं कि ये इनकी इस हालत की जिम्मेदार कौन है। फिर बाद में बदकिस्मती के साथ पता चला इन्हीं के अपने हैं, इन्हीं के अपने बच्चे हैं, इन्हीं के अपने बहन भाई हैं, इसी सोसाइटी के वो लोग हैं जिन्होंने इन्हें बिल्कुल जो है वो नेगलेक्ट कर दिया हुआ है और एक इस हालत में फेंक दिया हुआ है कि कीड़े पड़ गए हुए हैं। पीछे मैं एक अम्मा जी को लेके आया, तो आप यकीन करें उधर सियालकोट में एक बड़ी मरूफ रोड है, उसके ऊपर 3-4 दिन थी, और उनकी जब हमने तलाशी ली तो उनके पास आईडी कार्ड था। उन्होंने अपने बेटों के नाम बताए, उन्होंने अपने हामद का नाम बताया, और एक एरिया का नाम बताया कि जो बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर था। मैं बड़ा परेशान हुआ कि हर चीज़ माँ जी को पता है, यकीनन बच्चों को भी पता होगा, चले बच्चों को नहीं उस अहले मोहल्ला को पता होगा। उनके सैकड़ों के हिसाब से सर में कीड़े पड़ गए हुए थे। वो फिर उनकी ड्रेसिंग वगैरह की, उनकी ट्रीटमेंट की, लेकिन सुम अल्हम्दुलिल्लाह अब वो कंफर्टेबल हैं। इस तरह के हमारे पास मोर देन 200% जो है ना 200 के करीब हमारे पास बुजुर्ग हैं। उनका कैसे आप मतलब खुद ही मैं जानना चाहूँगी कि आप सब कुछ खर्चा क्या खुद ही बर्दाश्त करते हैं या कम्युनिटी आपके साथ मिलकर करती है? कितने लोगों की टीम है आपकी, और किस तरह से ये खुद आपसे रब्ता करते हैं जो कि आपके पास आना चाहते हैं शेल्टर होम्स में, या फिर आप किसी कोई डिज़र्विंग कोई क्राइटेरिया होता है? जी स्टार्टिंग में तो इंडिपेंडेंट ही इसको जो है वो इसमें मैं एंटर हुआ, और ये सिर्फ अल्लाह ताला की ब्लेसिंग, यही अल्लाह ताला की तरफ से चुनाव होता है। फिर वक्त के साथ साथ कारवां जो है वो बड़ी तकवीत पकड़ गया, और एक मुख्तसर से वक्त में जो है ये सफ़र बहुत ज़्यादा बढ़ गया, और इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से भी जो है वो मुझे लोग कहाँ से रब्ता करते हैं ये मेरे भी इल्म में नहीं आता। अभी पीछे स्वाबी से एक बुजुर्ग आए हैं, उनके पाँव में कीड़े पड़े हुए हैं जी, मैं जो है वो अपना बुजुर्ग आदमी, लेकिन मेरी शादी नहीं हुई, तो मेरे जो बहन भाई हैं वो मुझे संभाल नहीं सकते। मैं जी आप तो बेटा मौजूद है, ठीक है, आप यहाँ पे सियालकोट के बेटे मौजूद हैं, पाकिस्तान के बेटे मौजूद हैं, हम आपको अपने बाप की तरह जो है वो एक्सेप्ट करते हैं और हम आपकी खिदमत करेंगे। और बस ये हमारा जो कॉज है कि अल्लाह और रसूल अल्लाह की मोहब्बत में हम सर बहुत खूबसूरत आप काम कर रहे हैं। खुरम साहब ये बताइएगा कि इमोशनली फाइनेंशियली तो आप इनको हील करते हैं, आपने उनको छत भी दी है, खाना भी आप उनको देते हैं, लेकिन इमोशनली हील करना बहुत बड़ा चैलेंज होता है। ज़ाहिरी बात है कि आप जितना मर्ज़ी कर लें, लेकिन जो अपने प्यारों की बेवफाई का दर्द उनके सीनों में है, जिस तरह उनको छोड़ दिया जाता है बेयारो मददगार, उनको इस ट्रॉमा से बाहर निकालने के लिए, इसको हील करने के लिए क्या इस बारे में भी आप कुछ करते हैं? जी वो जो अपने सीनों के साथ लगाते हैं या सर पे हाथ फेरे होते हैं या चूम रहे होते हैं, तो मुझे ना उनकी उसके अंदर भी ना थोड़ी सी ना वो बनावट सी नज़र आ रही होती है। तो मुझे छू नहीं रहे होते, वो अपनों को छू रहे होते हैं, और उनको जो है ना इमेजिनरी तौर के ऊपर ना जो एहसास है अपनों का होता है, मैं फील कर रहा होता हूँ कि थोड़ी सी मिलावट कर रहे हैं, मेरा पुत्र आ गया, मुझे प्यार करेंगे, चूमेंगे, ठीक है, साथ लगाएंगे, लेकिन उसके अंदर भी ना थोड़ा सा टच नज़र आ रहा होता है कि वो ना अपनों को याद है। अच्छा, बज़ाहिर वो आपको प्यार कर रहे होते हैं, छू आपको रहे होते हैं, लेकिन आपको महसूस हो रहा होता है ये बेसिकली मुझे नहीं छू रहे हैं, वो अपनों को कहीं तलाश कर रहे हैं, उनको ये छू रहे हैं।
बिल्कुल एग्जैक्टली ना, उसमें थोड़ी सी ना वो कह रहे थे ना, तू मेरा पुत्र है, तू मेरा बेटा है, लेकिन उसमें महसूस हो रहा था कि ये जो है ना, ये अपनों की याद आ रही है, इन्हें अपने बेटे की याद आ रही है, ठीक है, और उसको प्रिटेंड जो है ना ऐसे ये कर रहे होते हैं ना, आप जाहिर है खुल के तो नहीं, टेक केयर तो आप कर रहे हैं, आपके भी इमोशंस को दिल ना दुखे आपका, अगर वो जाहिर है, लेकिन अपनों का जो दर्द होता है वो तो ज़्यादा लगता है, और फिर ब्लड के अंदर तो एक बड़ी एक अलग सी एक कशिश होती है, और जब आपका खूनी रिश्ता ही बेवफाई करता है, शायद उसका दुख ज़्यादा ही होता होगा। लेकिन ये बताइए कि मैं आपसे जैसे पहले पूछ रही थी, आपने बोला पूरे पाकिस्तान से लोग आप करते हैं, कोई क्राइटेरिया, कोई स्पेसिफिक एज ग्रुप होता है, मर्द हैं ज़्यादा, ख़वातीन हैं ज़्यादा, उनकी स्टोरीज अगर आप हमें बता सकें। मर्द ज़्यादा हैं, ख़वातीन कम हैं, और इसमें भी जो अक्सर ऐसे जिन्होंने शादी नहीं की या मटीरियलिस्टिक एटीट्यूड है, और ज़्यादा बड़ी बदकिस्मती के साथ कि जायदाद जो है उसके हवाले होते हैं। एक मेरे पास बुजुर्ग थे और बड़े अच्छी पोस्ट थे, वो रिटायर्ड हुए थे, उनका भतीजा आ गया, कहता है अगर आप इजाज़त दें, इनके बच्चे तो नहीं आ रहे, हम इन्हें ले जाएं, या चेक वगैरह करवा के वापस छोड़ देंगे। मैं जी ले जाएं, तो आप बिल्कुल हैरान होंगे कि जब बाबा जी वापस आए तो उनका अंगूठा ही नहीं था, उनका अंगूठा उन्होंने काट दिया हुआ था। और इससे ज़्यादा आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे? सब मेरे पास ये सगे पैदा किए हुए बच्चे हैं जो ये सब कुछ कर रहे हैं, भतीजे। और आप अंदाज़ा करें कि ऐसे हालात भी होते हैं कि डेथ सर्टिफिकेट बनवा दिया हुआ है और बंदा जिंदा है जायदाद के लिए, पैसों के लिए, उनका जनाजा भी करवा दिया, उनकी कब्रें भी उन्होंने पता नहीं किधर डिक्लेयर कर दी हैं, और वो जिंदा हैं, और वो फिर रोते हैं कि ये देखें कि हमारे साथ एक देखें जी, हमारा तो पता चला डेथ सर्टिफिकेट बन गया हुआ है, और ये जायदाद का लालच होता है, उसके लिए ये सब कुछ करते हैं। एग्जैक्टली मैं अक्सर कहता हूँ कि तलीम और तरबियत का फ़र्क है, तलीम के पीछे हम भाग रहे हैं, लेकिन तरबियत का बहुत बड़ा फुकदान है। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही बात है, तरबियत की तरफ कोई तवज्जो देता भी नहीं। साहब, कभी कोई ऐसा हुआ है कि जो लोग आपके पास आ गए हैं, जिनकी आप टेक केयर कर रहे हैं, उनका कोई बच्चा, कोई बेटा आया हो, उसको रियलाइज़ हुआ हो कि नहीं ये हमसे गलती हो गई है, चलिए इनको दोबारा घर ले जाते हैं, राब्ता करते हैं आपसे? जी, शाज़ो नाज़र, एक अम्मा जी के 9 बच्चे थे, और रात को 2-2:30 बजे जो है सियालकोट में एक एरिया है पुलिस स्टेशन से राब्ता हुआ, मैं उन्हें ले आया अपने पास। हर बच्चे ने बारी बारी राब्ता किया है, वो जी साड़ी अम्मा ताड़े को है, मैं हाँ जी, फलाना ना आए, मैं जी हाँ जी, और अम्मा भी कह रही हैं, लेने कोई नहीं आया, बदकिस्मती के साथ लेने कोई नहीं आया। मैंने मैं यार अपना कम से कम आप सिर्फ एक दफ़ा मिल ली जाओ, मेरी ये सेटिस्फेक्शन हो जाएगी कि मैंने जो है वो वाहिकिन ढूंढ ली है। ये तो अभी फोन के ऊपर मुझे भी पता आप उनके बेटे नहीं है, और अच्छा जी आवा गया कोई गल नहीं, और फलाना छोटे भाई ने राब्ता नहीं किया, और बड़े भाई ने राब्ता नहीं किया। तो मैं ये कहता हूँ कि एक माँ इतने बच्चों को जो है, ठीक है, वो एक माँ पाल रही है, और इतने बच्चे मिलकर सिर्फ एक माँ को नहीं संभाल पा रहे, बड़ा लम्हा फिक्र है। और वो एक माँ जिसने 9 बच्चों को संभाला, 9 बच्चों की हिफाजत की, लेकिन 9 बच्चे मिलके एक माँ को नहीं संभाल सके हैं। सर लास्टली ये बताइएगा खुरम साहब, कोई मैसेज देना चाहिए पेरेंट्स जो होते हैं ये बेशक बढ़ाया जाए, और दूसरा ये कि जो आपके पास बुजुर्ग लोग मौजूद हैं, अक्सर तो अपने प्यारों के मुंतज़िर भी रहते होंगे, यकीनन जो भी है मोहब्बत का एक रिश्ता तो होता है, उनके बच्चे होते हैं, तो उनके क्या जज्बात होते हैं, उनको किस तरह आप देखते हैं? फिर मैंने आपको बताया ना कि उनकी चेहरे की मुस्कुराहट है, उसके पीछे भी बहुत ज़्यादा सवालात होते हैं, और वो रिश्ते टूट ही नहीं सकते। वालिदैन का रिश्ता कैसे टूट सकता है? वो नहीं टूट सकता, और उन्हें मिस कर रहे होते हैं। और फिर आप ये भी हैरान होंगे कि दुआएं दे रहे होते हैं, उन्हें पता भी होता है कि हमारे साथ ये सलूक हो रहा है, हम बेघर हो गए हैं, फिर भी जो है ना दुआएं जो है कि दुआवा क्यों देते हो? अल्लाह ताला बस उन्हें खैर करे जी, अल्लाह ताला उन्हें खैर करे। मैं फिर कहता हूँ कि ये वालिदैन हैं जो इस स्टेज के ऊपर भी जो है सारा दुख दर्द बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन अपने बच्चों के लिए जो है ना वो कितने वेल विशर हैं, और अल्लाह से किस तरह उनकी कामयाबी उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। और वो बदकिस्मत जो है, जन्नत की चाबियाँ हमारे पास हैं, और वो जन्नत पता नहीं किधर तलाश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर, हमारे साथ खुरम रशीद मौजूद थे। जो आप नेक काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाब करे, आप बहुत से आपके लिए हो, और ऐसे ही लोग हमारे मुआशरे के अंदर ना, बेसिकली दीज आर द सुपरस्टार्स,
جن کو پورے معاشرے کو اپریشیٹ کرنا اصل ہیروز تو یہ لوگ اصل ہیں. ہیروز تو یہ لوگ ہیں، اصل کام کرنے والے تو یہ لوگ ہیں جن کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ کس طرح سے انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف ہمارے معاشرے کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ماں باپ کو پوچھنے والے دیکھنے والا کوئی نہیں ہے. ناظرین، آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.